जनाब स्पीकर, हमेशा इस बात का दाई रहा हूँ कि ज़ाती तनकीद तो किसी पर भी नहीं होनी चाहिए और पार्लियामेंट के अंदर या पार्लियामेंट के बाहर पार्लियामेंटेरियन जिस वक्त गुफ्तगू करे तो उसके असरात मस्बत आने चाहिए हमारे माशरे में, हमारे मुल्क पर। किसी की दिल आज़ारी नहीं होनी चाहिए। आज मुझे बड़े बोझल दिल के साथ अपने एक नहायत ही करीबी दोस्त जिनसे बड़ा मोहब्बत और एहतराम का रिश्ता है और अच्छा ये है कि मैं इंतज़ार कर रहा था कि वो यहाँ मौजूद हों, ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब जो कि बड़े सीनियर सियासतदान हैं। इनके वालिद गिरामी एक बहुत ही सीनियर और बड़े वेल रिस्पेक्टेड सियासतदान थे और ये मशहूर हैं ख्वाजा आसिफ साहब के, वो बड़े दबंग तरीके से अपनी बात करते हैं और हम सब इनको पसंद भी करते हैं। लेकिन कल एक इंटरव्यू इनका आया और मैं ख्वाजा साहब को यहाँ ये बताना चाह रहा हूँ कि उस इंटरव्यू से बहुत बड़ी तादाद में अवामुन्नास पाकिस्तान में, कश्मीर में और दुनिया भर में बसने वाले कश्मीरियों के दिल आज़ारी। आपने उसकी कोई, मैं समझता हूँ कि सफाई भी पेश की अपने ट्वीट पे या अपने सोशल मीडिया पे, लेकिन हकीकत ये है जनाब स्पीकर कि कश्मीर एक बहुत ही सेंसिटिव इलाका है और वहाँ पर उसके बारे में बात करने से पहले हमें बहुत कुछ सोचना पड़ता है और सोचना होगा। आज कश्मीर के जो हालात हैं, जहाँ पर जो मुश्किलात हैं कश्मीरी भाइयों के लिए, अपनी बहनों और बेटियों के लिए, इस बहस में जाए बगैर कि किसकी गलती है ये नहीं होना चाहिए था। लेकिन ख्वाजा साहब, जब आप जैसा सीनियर पार्लियामेंटेरियन, एक पाकिस्तानी पार्लियामेंटेरियन जब ये कहे कि फ़लाँ इलाका रावला कोट को तो मैं कश्मीरी नहीं समझता या कोई कमतर कश्मीरी समझता हूँ, तो मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत बड़ी ज़्यादती है, बहुत बड़ी दिल आज़ारी है। मेरी सारी जमात की दिल आज़ारी है। पाकिस्तान में बसने वाले हर शख्स की जो कश्मीर से मोहब्बत रखता है, जो कायदे आज़म के इस फरमान पर यकीन रखता है कि कश्मीर हमारी शाह रग है, उसका दिल जो है वो बहुत रंजीदा हुआ। और कश्मीर के लोग खुसूसन, जनाबे आप ख्वाजा हैं, आप खुद आपका कश्मीरी हैं आप, और मैं समझता हूँ मेरा तो क्योंकि कश्मीर के साथ ये रिश्ता है कि हमारे बॉर्डर एक है, मेरा इलाका और उनका इलाका जुड़ा हुआ है, हमारी ज़बान एक है, हमारी बोली एक है, हमारा रहन सहन है, हमारे आपस में रिश्तेदारी है, आना जाना है, दुख सुख है, हम साथी हैं। तो मुझे नहीं समझ लगती जनाब स्पीकर, कश्मीर के हालात को कंट्रोल करने के लिए आज आग पे पानी डालने की ज़रूरत है, आज मोहब्बत की ज़रूरत है कश्मीरियों को, आज प्यार की ज़रूरत। मेरी जमात ने हमेशा, और मुझे फ़ख्र है कि मैं उस जमात से तल्लुक़ रखता हूँ कि बानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने कहा था कि हम 1000 साल जंग लड़ने के लिए तैयार हैं कश्मीर की आज़ादी के लिए। और उन्होंने उससे भी आगे ये कहा कि मैं तो ख्वाब में भी कभी कश्मीर के बारे में गलती नहीं कर सकता। फिर मेरी अजीम कायद शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने कहा कि जहाँ कश्मीरियों का पसीना गिरेगा वहाँ हमारा खून गिरेगा। फिर कल की बात है कि हमारे नौजवान चेयरमैन ने कहा कि लवांगे सारा कश्मीर लवांगे, इसलिए कि ये एक इज़हार यकजहती था, एक मोहब्बत था, एक इश्क का रिश्ता था और है इंशाअल्लाह ताला और हमेशा रहेगा कश्मीर के साथ हमारा। जनाब स्पीकर, कश्मीर में जो कुछ भी हो रहा है मैं खुद उसका गवाह हूँ। यकीनन हुकूमत वक्त ने और एस्टेब्लिशमेंट ने पूरी कोशिश की कि किसी तरीके से ये मसला ठंडा हो जाए। मैं ये नहीं कहता कि सारे लोग वो वहाँ पर जो है वो खुदा ना खास्ता कोई जो है वो दहशत गर्द हैं या एंटी पाकिस्तान है, हरगिज़ नहीं। उनके दिल पाकिस्तान के साथ धड़कते हैं। आप तो इस आज़ाद कश्मीर की बात कर रहे हैं, मकबूजा कश्मीर के लोग दफन होते हैं तो पाकिस्तान के परचम में होते हैं, पाकिस्तान जिंदाबाद कह के उसूलियों को चूमते हैं और गोलियां खाते हैं। उनके बारे में कोई शख्स भी, खाए उसका तल्लुक किसी भी सियासी जमात से हो,
یہاں سے ہو وہاں سے ہو، غیر ذمہ دارانہ بیان دینا جو ہے یا ان کی توہین کرنا جو ہے، تذلیل کرنا جو ہے، وہ کسی طور پر بھی میں سمجھتا ہوں وہ کشمیر کاز کے لیے بہت ہی نقصان دہ ہے۔ کشمیری کوئی کشمیر کے اندر ہے، کوئی پاکستان میں یا دنیا کے کسی کونے میں بھی بستا ہے، وہ ہمارا بھائی ہے، وہ ہمارا بیٹا ہے، وہ ہمارے دل کے نزدیک ہے، ہم اور وہ ایک ہیں۔ وہ پاکستان کی بات کرتا ہے۔ آج اب کشمیر کا وزیر اعظم جا کر جلسوں میں کہتا ہے کہ میں ہوں پاکستان اور پاکستان میں ہوں۔ تو اس صورتحال میں کسی علاقے کو، جیسے کہ اگر ہم کہیں کہ راولہ کوٹ میں ایسا ہے یا گجر خان کے لوگ ایسے ہیں یا سیال کوٹ کے لوگ ایسے ہیں، تو اس طریقے سے سویپنگ سٹیٹمنٹ جو ہے جناب اسپیکر کسی طور پر بھی نہیں دینی چاہیے، اور خاص طور پر ایک بہت ہی سینئر ساتھی کو تو نہیں دینی چاہیے۔ تو میں، کیونکہ یہ ہمارے ساتھی ہیں، پارلیمنٹ ہیں، پارلیمنٹ میں تشریف فرما ہیں، ہمارے وزیر دفاع ہیں، میں ان کی طرف سے راولہ کوٹ والے لوگوں سے معافی چاہتا ہوں، معذرت کرتا ہوں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اسپیکر، اگر آپ میرا کل کا ٹویٹ پڑھیں، میں نے کشمیریوں کی، چاہے وہ مقبوضہ کشمیر کے لوگ ہیں یا وہ لوگ جنہوں نے اکتوبر 1947 میں ہجرت کی وہاں سے، اور لاکھوں قربانیاں جو ہے اس ہجرت کے دوران انہوں نے جانوں کی دی، کئی عصمتیں لٹیں، کئی لوگ وہاں پہ رہ گئے، ان کا کوئی آج بھی کوئی اتا پتہ نہیں ہے۔ یہ دو کیٹیگریز۔ اور اس کے بعد جو ہے جناب اسپیکر بالکل صحیح کہا میرے بھائی نے کہ جو وہاں پہ اسٹرگل اس وقت ہو رہی ہے، پچھلے 78 سال سے جو کشمیریوں نے مقبوضہ کشمیر میں شہادتیں دی ہیں، جس طرح انہوں نے پاکستان کے ساتھ اپنی محبت کا اظہار جو ہے اپنی جانوں کے نذرانے دے کے پیش کیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک جو میں نے وہاں پہ کہا ہے اس کی ساتھ باقاعدہ آرگومنٹ دیا ہے۔ لیکن جب یہ وہ کہیں کہ بلوچستان سے لاشیں جو ہے وہ ان کی واپس آ جاتی ہیں، کشمیر سے ان کی لاشیں بھی واپس نہیں جائیں گی، تو پھر جو میں نے جواب دیا ہے بالکل بفٹنگ جواب دیا ہے۔ میں بالکل اس کے اوپر جو ہے کوئی میں شرمسار یا مجھے کوئی اس پہ کوئی جو ہے ندامت نہیں ہے۔ جب ہمارے متعلق یہ لوگ کہیں گے، اور میں آپ کو صحیح کہا ہے، میں نے اس میں لکھا ہے کہ کشمیری برتھ سرٹیفکیٹ سے نہیں بنتا، کشمیری قربانیوں سے بنتا ہے، ہجرت سے بنتا ہے۔ جن کو گھروں میں بیٹھ کے آزادی مل گئی ہوئی ہے، وہ کبھی بھی آزادی کی جو ہے وہ جو ہے قدر و قیمت جو ہے وہ نہیں جان سکیں گے۔ میں معذرت کے ساتھ کہوں گا کہ یہ میں ایک آرگومنٹ دیا ہے میں نے کہ برتھ سرٹیفکیٹ ساتھ کشمیری کوئی نہیں بنتا، برتھ سرٹیفکیٹ کے ساتھ پاکستانی بھی کوئی نہیں بنتا، اس کو بھی پاکستان کے ساتھ محبت کا جو ہے نا وہ ایک نہ ٹوٹنے والا رشتہ جو ہے نا وہ قائم کرنا پڑتا ہے۔ اگر پاکستانی شریعت میرے پاس ہے، خدا نخواستہ اگر میں پاکستان کی سالمیت کے خلاف بات کروں تو میں پھر پاکستانی نہیں ہوں۔ پاکستانی پاسپورٹ یا آئی ڈی کارڈ جو ہے وہ مجھے یہ حق نہیں دیتا کہ میں پاکستان کے خلاف بات کروں، یا کوئی کشمیری کے خلاف بات کرے، ان کی سٹرگل کے خلاف بات کرے، قربانیوں سے گریز کریں، گھر بیٹھ کے آزادی لیں، اور اس کے بعد جو ہے حقوق بھی اور پاکستان کے خلاف جانیں تو ہم نے دی ہیں، کشمیریوں نے بھی دی ہیں۔ لیکن آج بھی کنٹرول لائن کے اوپر سارے پاکستان کے چاروں صوبوں کے بلتی اور گلگتی اور کشمیری وہاں پہ پہرا دے رہے ہیں ان کی آزادی کے لیے۔ 5 جنگیں ہم نے لڑی ہیں، اور اس کے بعد صلہ کیا ملتا ہے کہ پاکستان کو وہاں پہ گالیاں دی جاتی ہیں، وہاں پہ دھرنے دی جاتے ہیں، ہمارے شہیدوں کی توہین کی جاتی ہے۔ میں قطعی طور پہ اس میں مجھے ندامت نہیں ہے۔ میں نے جو لکھا ہے شہادت کے ساتھ، ثبوت کے ساتھ لکھا ہے۔ کوئی برتھ سرٹیفکیٹ جو ہے کسی شخص کا دنیا میں کہیں بھی اس کو یہ انٹائٹل نہیں کرتا کہ وہ اپنی پلیس آف برتھ کو جو ہے چیلنج کرے یا اس کے ساتھ جو ہے بے وفائی کرے یا غداری کرے۔ وما علینا الا البلاغ۔